अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आज ये जो वीडियो लेके आया हूँ ये ऑन डिमांड नहीं है, बल्कि ये मेरे पसंदीदा पत्थर फ़िरोज़े के मुतल्लिक है। फ़िरोज़े से मुतल्लिक लोगों ने बहुत सारी वीडियोस बनाई हुई हैं, उनमें कुछ इन्फॉर्मेशन सही है, कुछ नहीं सही। तो मैंने ये वीडियो इसलिए बनाना ज़रूरी समझा क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप लोगों को इसकी तारीख़, इसे कैसे पहना जाता है, इसे किस तरह इस्तेमाल किया जाता है, मुस्लिम मज़ाहिब में इसे कैसे इस्तेमाल किया जाता है, कौन लोग इसे पहन सकते हैं, इसकी अफादियत क्या है, इसके फ़ायदे क्या हैं, दीन इस्लाम में स्पेशली दीन इस्लाम के अंदर इसको क्या अहमियत हासिल है। तो मैं ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में कवर करने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले इसको आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दूँ। फ़िरोज़ा जो पत्थर है ये नीले रंग का गैर शफाफ पत्थर है और इसमें जो नायाब समझा जाता है वो सब्ज़ कलर का समझा जाता है, जिसे हुसैनी फ़िरोज़ा कहा जाता है। उसकी भी मैं आपको वजह बताऊँगा कि उसे हुसैनी फ़िरोज़ा क्यों कहा जाता है। चलें बात कर लेते हैं इसकी थोड़ी सी तारीख़ के मुतल्लिक। जो बाकायदा तौर पे इसका आगाज़ हुआ वो 6000 साल पहले मिस्र में हुआ। मिस्र में क्योंकि एक बहुत पुरानी तारीख़ है मिस्र की, तो इसलिए 6000 पहले से बाकायदगी के तौर पे इसका जो है आगाज़ हुआ। मैं अभी अपनी वीडियो जो है वो इसकी तारीख़ शुरू करता हूँ दीन इस्लाम से। दीन इस्लाम में इसको क्या अहमियत हासिल है और हमें ये पत्थर कहाँ से मालूम पड़ा और हम तक ये पत्थर जो है वो कैसे पहुँचा। सबसे पहले ज़िक्र कर लेते हैं क़ससुल अंबिया, मुसलमानों की एक किताब है जिसमें तमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़िक्र हुआ है। उसमें लिखा गया है कि जो कायनात के ऊपर सबसे पहला पत्थर भेजा गया उसका नाम है फ़िरोज़ा। जो हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हुक्म हुआ कि उनको ज़मीन पे एक फ़िरोज़े पत्थर का टुकड़ा मिला, जिनको हुक्म हुआ कि वो इसे अपने दाहिने बाजू के साथ बांध लें, और उन्होंने उसे अपने दाहिने बाजू के साथ बांध लिया। वहीं से चलता चलता स्टोन ये अंबिया की चूँकि मिरास है, मैंने अपने थंबनेल पे लिखा है ये अंबिया की मिरास है, तो वहाँ से ही इसका जो है सिलसिला जो है वो शुरू हो गया। खैर बात कर लेते हैं इसकी मुक़द्दस होने की वजह के ऊपर कि ये क्यों इतना मुक़द्दस है। सबसे पहले मैं इसकी जो तारीख़ में सबसे पहले रसालत माब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक पेश करूँगा, जो मुस्तदरकुल वसाइल हदीस वहाँ से ली गई है, जिसकी जिल्द नंबर 3 और सफ़ा नंबर 300 है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुल मुर्तबा और रहमतुल लिल आलमीन फरमाते हैं, बेशक मैं उस बंदे से शर्मनाक होता हूँ जो अपने हाथ दुआ के लिए उठाए और उसकी दुआ रद्द हो जाए और उसमें फ़िरोज़े की अंगूठी हो, यानी कि वो हाथ अल्लाह सुब्हानहू व तआला दुआ के लिए रद्द नहीं कर सकते जिस हाथ में फ़िरोज़े की अंगूठी होगी। पाक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। इसके अलावा मज़ीद मैं आपको बताऊं कि इससे मैंने क्यों कहा कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम से इसे कैसे निस्बत हासिल है। इसे क्यों हुसैनी फ़िरोज़ा, सब्ज़ वाले पत्थर को, ये जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, इसको हुसैनी फ़िरोज़ा क्यों कहा जाता है? क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु सलाम ने फरमाया कि वो हाथ जिसमें फ़िरोज़ा होगा कभी भी तंग-दस्त नहीं होगा। मेरा ये मानना है कि ये जो हस्तियाँ हैं ये जो बात कह दें वो लौह महफूज पे लिख जाती है और तकदीर बदलने वाली ये बातें होती हैं जो आप सरकार ने या आपकी अहले बैत नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई हैं। बेशक ये पत्थर पे लकीर है और जो वो फरमा दें, जो वो हुक्म सादर कर दें, वो लौह महफूज पे लिखा जाता है। तो खैर मज़ीद बात करते हैं। ये आप जो पत्थर अभी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं ये हल्का सब्ज़ी माइल जो है वो फ़िरोज़ा, और यही हाई क्वालिटी का फ़िरोज़ा है। ये असल फ़िरोज़ा आप इस वक्त अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं। इससे बेहतर फ़िरोज़ा जो है वो ना कभी हो सकता है ना कभी होगा मेरी नज़र में, चूँकि ये मेरे हाथ की अंगूठी है और मैंने इसको बड़ी मुश्किल से हासिल की है और मुझे पता है कि मैं इसकी किस तरह हासिल की है। बहुत दुआओं के साथ इसे मैंने हासिल किया। खैर मैं दीन इस्लाम के अंदर जो है मज़ीद इसकी और शरह बयान करूँगा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जिस इंसान की शादीशुदा ज़िंदगी में मसले मसाइल हैं, बीवी बच्चों में उसे मसले दरपेश हैं, तो वो जो है फ़िरोज़े की अंगूठी पहने। इसी तरह में हज़रत इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से हदीस मरवी है, उनसे रिवायत मरवी है एक हदीस की कि रसूल अल्लाह ने फरमाया, जिब्राइल ने मुझे ये पत्थर दिया और मैंने अपने बाद अली को दे दिया और अली ने अपने बाद ये इमाम हुसैन को दे दिया और इमाम हुसैन से ये चलता हुआ अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ये चलता चलता हज़रत इमाम मूसा काज़िम के पास ये पत्थर आके पहुँचा। तो उनके जब सहाबी ने इसे देखा तो उन्होंने फरमाया
کہ تم اس پتھر پہ کیا دیکھ رہے ہو؟ تو اس نے عرض کیا کہ یہ بہت خوبصورت پتھر ہے. تو آپ نے فرمایا کہ بے شک یہ ہماری میراث ہے اور یہ ہم پہ یعنی کہ جس طرح میراث چلتی ہے, جس طرح کوئی وراثت چلتی ہے, یہ ہماری وراثت میں یہ پتھر ہے. تو اس کی جو آپ کو میں یہ بتا رہا ہوں, یہ اپنی طرف سے نہیں بتا رہا, یہ بلکہ اوتھینٹک احادیث کی روشنی میں اس کا میں بیان کر رہا ہوں. اسی طرح علی بن مظہر ایک حضرت امام موسیٰ کاظم کے جو ہیں وہ ان کے ماننے والے تھے, ان کے اصحاب میں سے تھے. انہوں نے یہ جو ہے پتھر کے بارے میں جامع الاخبار کتاب کا نام ہے, اس میں لکھا ہے کہ اس کو حجر الظفر کہا جاتا ہے. یعنی کہ ظفر دولت سے بھی ہوتا ہے, رزق سے بھی ہوتا ہے, اور جو ہے آسائشوں سے بھی اسے کنسیڈر کیا جاتا ہے. تو علی بن مظہر نے یہ جو ہے اس کے راوی ہیں, انہوں نے یہ بیان کیا. خیر ابھی میں بات کر لیتا ہوں اس کی تھوڑی سی اینشینٹ ہسٹری کے بارے میں. اور اینشینٹ ہسٹری میں بات کرنے سے پہلے, یعنی اس کے بارے میں بتانے سے پہلے, آپ کو بتاؤں کہ اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ قیمتی جس کی کوئی قیمت نہیں ہے فیروز پتھر کی, وہ حضرت امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے روضے میں ایران میں نصب کیا گیا ہے, ان کے روضے کے اندر نصب کیا گیا ہے, جس کی آج تک کوئی قیمت کا اندازہ نہیں لگا سکا. اور میرا یقین یہ ہے کہ وہ روز محشر تک اس کی قیمت کا اندازہ نہیں لگا سکے گا. خیر ابھی بات کر لیتے ہیں تھوڑا سا اس کی اینشنٹ ہسٹری کے بارے میں. مصر میں اس کو مقدس پتھر سمجھا جاتا تھا. مصر میں اس کو اس لیے مقدس پتھر سمجھا جاتا تھا کیونکہ ان کا ماننا یہ تھا کہ یہ اگر ہم اپنی کلائی اور گلے میں پہنیں گے تو یہ ہمیں کبھی حادثاتی موت نہیں آنے دے گا. اور اس کے علاوہ وہ مصر کے لوگ, جب ان کے لوگ مر جاتے تھے تو وہ ان کی قبروں کے اوپر جو ہے تختہ دار یا اسے کتبے کے اوپر فیروز پتھر کو رکھ دیتے تھے. ان کا ماننا یہ تھا کہ جس قبر میں کے اوپر یہ رکھا جائے گا وہاں پر عذاب نہیں ہوگا اور وہ جو مردہ ہے وہ سکون میں رہے گا. خیر اس کی میں مزید بات کروں تو یہودیت کے اندر اس کو بہت زیادہ اہمیت حاصل ہے. یہودیت کے اندر تورات کے اندر چیپٹر نمبر 28 کے اندر ان کے جو پریسٹ ہیں انہیں, یعنی کہ جو ان کے کہہ لیں کہ جس طرح ہمارے علماء ہوتے ہیں اسی طرح ان میں پریسٹ ہوتے ہیں, تو ان کے چیپٹر 18 میں ان کے پریسٹ کو پہننے کا اس کو باقاعدہ حکم ہے کہ وہ اپنی بریسٹ پلیٹ کے ساتھ, یعنی کہ سینے کے ساتھ ایک پلیٹ لگاتے ہیں اور اس کے ساتھ مطلب اپنے گلے میں جو ہے وہ فیروزہ پتھر پہنے. خیر ابھی اس کے بات کر لیتے ہیں حامل سیارے کی. اس کا حامل سیارہ مشتری ہے. اس کا رنگ نیلا ہونے کی وجہ سے اس کا حامل سیارہ زحل بھی سمجھا جاتا ہے, راہو بھی سمجھا جاتا ہے, اور کئی ویسٹرن اسٹرالوجی کے اندر اس کو سورج اور زہرہ بھی جو ہے وہ اس سے بھی منسوبیت دی جاتی ہے کہ اس کا حامل سیارہ جو ہے وہ سورج اور زہرہ بھی ہے. اسے عموماً تو کوئی بھی, میرا یہ ماننا ہے کہ کوئی بھی پہن سکتا ہے, لیکن میں اسے کبھی بھی ایسے سجیسٹ نہیں کرتا کہ اسے کوئی بھی بندہ جو ہے وہ پہن لے, کیونکہ ہر پتھر کے اثر اور جو ہے اس کے مراسم ہوتے ہیں کچھ, تو اس کی بہت زیادہ کیئر ہے. فیروزہ پتھر ایک ایسا پتھر ہے کہ اگر آپ نے پہن کے اس کو کوئی غلط کاری کی, کوئی ایسا کام کیا جو برا ہے, چاہے وہ عملاً ہے, قولاً ہے, فعلاً ہے, تو یہ آپ پہ ایسا برا اثر کرے گا کہ میں نے اس کا آنکھوں دیکھا حال کئی لوگوں کے ساتھ دیکھا ہوا ہے. اور جس انسان کو یہ پتھر راس آ جائے اس کو یہ آسمان کی بلندیوں پر پہنچاتا ہے, اور اس میں کوئی شک نہیں ہے. میں نے اپنی ہی زندگی کے اندر ایسے لوگ دیکھے ہیں جو لوگ آسمان کی بلندیوں پہ پہنچے ہیں. ان میں مثال دینا تو نہیں چاہتا, لیکن سلمان خان جو ایک مشہور اداکار ہے وہ کہتا ہے کہ میں جب سے فیروزہ پتھر پہنا ہے اس سے پہلے میری لائف جو تھی وہ بہت ہی نیگیٹو تھی اور مجھے کوئی منہ نہیں لگاتا تھا. یہ اس کے اپنے الفاظ ہیں. جب سے میں نے فیروزہ پتھر پہنا ہے, اپنے ہاتھ کی کلائی میں پہنا ہے, تو میں ایک ایسے عروج پہ ہوں, اس کے بعد مجھے کبھی زوال نہیں ملا. خیر ہر انسان کی اپنی کانسپیریسیز ہیں, ہر انسان کا اپنا عقیدہ ہے, کسی کو جو ہے وہ پوائنٹ آؤٹ نہیں کیا جا سکتا, لیکن یہ میرا فرض تھا کہ آپ تک کچھ فیروزہ پتھر کے حقائق لانے کا. یہ فیروزہ جو ہے وہ کیسا پتھر ہے, اور اس کو میں جو سمجھتا ہوں وہ جمعے کے دن اسے پہنا جائے اور اس کا صدقات وغیرہ نکال کے اس کو پہنا جائے, اور اس کو پہننے سے پہلے چاندی کی انگوٹھی میں اسے پہنا جائے, اور آپ اسے ہاتھ کی انگوٹھے کے علاوہ چاروں انگلیوں میں کسی بھی انگلی میں پہن سکتے ہیں. ہر انگلی میں
اس کے اپنے ہی فائدے ہیں، تو اس پہ بھی انشاءاللہ ضرور ویڈیو بناؤں گا۔ ابھی ویڈیو بہت لمبی ہو چکی ہے اور امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا تاکہ آپ کے لیے ہمیشہ یوں اچھی ویڈیو لاؤں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔